बहुत सारी चीजें हमें पढ़नी है इसी दौर में। एक फरमाइश जुड़ गई है और उससे पहले अल्लामा मुजफ्फर साहब ने कौमी और वतनी भाईचारगी के हवाले से कहा है कि कुछ पैगाम आपको देना है, मुझको पढ़ना है। बस जो उलमाए कराम हैं, जो खुद एक मजमे की हैसियत रखते हैं, ये बेदार हो जाएं, ये दुआओं से नवाज दें। एक मरतबा झूम करके बोल दीजिए सुभान अल्लाह। इधर वाले कमजोर पड़ रहे हैं, थोड़ी सी और मोहब्बत का मुजाहरा कीजिए, बोल दीजिए सुभान अल्लाह। तमाम उलमाए कराम शोरा इजाम के हवाले से मतलब पहुंचा रहा हूं। देखें, काम ये बेहद जरूरी है शफात के लिए। बहुत अच्छा। काम ये बेहद जरूरी है शफात के लिए, काम ये बेहद जरूरी है शफात के लिए, काम ये बेहद जरूरी है के लिए। वाप कर दो जिंदगी आका की मिदहत के लिए, वाप कर दो जिंदगी आका की मिदहत के लिए, वाप कर दो जिंदगी आका की मिदहत के लिए। तमाम कमेटी वालों के हवाले से मतलब पहुंचा रहा है। मुलाहिजा फरमाए, क्या कहना भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह रब्बुल इज्जत खूब फरमाए। बिट्टू बाबू भी ने नवाज दिया है, एक बार आप बोल दीजिए सुभान अल्लाह। अरे थोड़ी सी आवाज आपकी और बुलंद हो जाए, बोल दीजिए। हम सदा तैयार हैं उनकी ज़ियाफ़त के लिए, हम सदा तैयार हैं उनकी ज़ियाफ़त के लिए, हम सदा तैयार हैं, उनकी ज़ियाफ़त के लिए, उनकी ज़ियाफ़त के लिए। भेज दे मेहमान मौला घर में बरकत के लिए, भेज दे मेहमान मौला घर में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, हजरते दिलकश राजवी साहब क़िबला। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत क्या कहना हजरत। भेज दे मेहमान मौला घर में बरकत के लिए। और बतौरे पैगाम एक शेर पहुंचा रहा हजरत। बस मैं जो पैगाम पहुंचाना चाह रहा हूं वहां तक आप पहुंच जाएं। देखें, समाप्त करें हजरत, दर्द है उसको आप महसूस कीजिएगा। आपके लिए सारे उलमा शोरा के लिए, हाँ, मुलाहिज़ा फरमाएं। कर दिया है वक्त हमने अपना मोबाइल के नाम। एक पैगाम है, अल्लाह करे कि इसके बाद उस पर अमल करें जो दूसरा मिसरा में पहुंचा रहा है। कर दिया है वक्त हमने अपना मोबाइल के नाम, कर दिया है वक्त हमने I
अपना मोबाइल के नाम, अपना मोबाइल के नाम, अब कहां कुरान खुलता है तिलावत के लिए, अब कहां कुरान खुलता है तिलावत के लिए, अब कहां कुरान खुलता है तिलावत के लिए। और एक तजर्बे का शेर, तजर्बे का शेर पहुंचा रहा हूं, अल्लाह ना करे कल किसी का इंतकाल हो जाए, लेकिन जब कभी ऐसा मौका आए तो आप तजर्बा कर लीजिएगा, मुलाहिज़ा फरमाएं, लेकिन एक बार झूम करके बोल दीजिए सुभान अल्लाह। रह गई यूं ही मेरी आंखें, रह गई यूं ही मेरी आंखें खुली मरने के बाद, रह गई यूं ही मेरी आंखें खुली मरने के बाद, रह गई यूं ही मेरे इस कदर बेचैन थी उनकी ज़ियारत के लिए। अल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब, सुभान अल्लाह बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। उनकी ज़ियारत के नारे तकबीर, नारे रिसालत मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाल्लाह खूब, माशाल्लाह बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आखिरी शेर मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, मुलाहिज़ा फरमाएं, उलमाए इकराम की और अपने अहबाब की मैं दुआएं चाहूंगा। आला हजरत ने हमारे वास्ते क्या क्या किया, आला हजरत ने हमारे वास्ते क्या क्या किया, आला हजरत ने हमारे क्यों नहीं हम काम करते आला हजरत के लिए, क्यों नहीं हम काम करते आला हजरत के लिए, क्यों नहीं हम काम करते आला हजरत के। मक्ते का शेर आप सुन लीजिए, मुलाहिज़ा फरमाएं, लेकिन एक बार खामोशी तोड़ी और झूम करके बोल दीजिए सुभान अल्लाह। गैर की तारीफ से मुझको नहीं दिलकश गरज, गैर की तारीफ से मुझको नहीं दिलकश गरज, गैर की तारीफ से मुझको गरजे, आला हजरत ही बहुत है मेरी शोहरत के लिए, हजरत ही बहुत है मेरी शोहरत
کے لیے درود شریف ایک بار پڑھ لیجئے جھوم کے اللہم صلی علی سیدنا و سندنا مولانا محمد مدنی جود و حضرات حضرت میں پڑھ دوں گا لیکن اس سے پہلے ایک بک میں ہے کہ بیٹی والا کلام دو ہی شیر سے ہی پڑھ دیجئے کیا میں پڑھ دوں ارے بھائی تھوڑا قاعدے سے استقبال کیجئے وہ بھی سیاسی پروگرام ہی میں پڑھا گیا تھا اور یہاں بھی آپ کے جو دگج سیاسی لوگ ہیں جو مطالبے جہیز کے خلاف دہیج گروہ پر تھا مہا سمیلن جو ہوا تھا گڑھوا میں اسی موقع پر یہ کلام پڑھا گیا تھا تو میں چاہتا ہوں کہ ان کی موجودگی میں وہ اشعار آپ تک پہنچا دوں بس میں مطلب پہنچا رہا ہوں اور مطلع کے بعد انشاءاللہ میں آپ کو وہیں لے چلوں گا میں دعاؤں کے ساتھ یہ شعر پہنچا رہا ہوں ہیں بیٹیاں اور یہ شعر میں پہنچا رہا ہوں دیکھیں ہمارا سماج ہو مسلم سماج ہو یا ہمارے برادران وطن ہندو بھائیوں کا سماج ہو ہر سماج میں بیٹی کو رحمت یعنی لکشمی کے نام سے جانا اور پکارا جاتا ہے بیٹی لکشمی ہوتی ہے رحمت ہوتی ہے والدین کے لیے گھر کے لیے ملاحظہ فرمائیں جھوم کر کے ایک بار بول دیجئے سبحان اللہ اور تھوڑی سی آواز آپ کی بلند ہو جائے جھوم کے بول دیجئے بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوستوں کبھی ہوئے ہوئے نصیب جگاتی ہیں بیٹیاں سوئے ہوئے نصیب جگاتی ہیں بیٹیاں اور اس کلام کا سب سے خوبصورت شعر میں آپ تک پہنچا رہا ہوں لیکن ایک بار اور اپنی بیٹیوں کی عظمت کے حوالے سے پورا مجمع جھوم کر کے سبحان اللہ تو کہہ دیجئے ارے اس نیت کے ساتھ کہ مولا اگر ہمارے گھر میں بیٹی ہے تو رحمت کا نزول ہو جھوم کر کے بول دیجئے سبحان اللہ دیکھیں وہ شیر
लिखे जाती है बेटियां बाबुल के घर को छोड़ के जाती है बेटियां। हुक्म की तामील हो गई है, बस मेरे बाद शायद हिंदुस्तान हजरत मुबारक हुसैन मुबारक की हाजिरी होने वाली है। क्या आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं? तो एक मतलब बस उनके आने से पहले मैं आपकी जहन साजी के लिए और एक मतलब पहुंचा रहा हूं। मुलायजा फरमाए देखिए, लेकिन एक बार बोल दीजिए सुभान अल्लाह। देखिए आप सुस्त नजर आ रहे हैं, हम लोगों की तरह आप थके हुए नहीं हैं, बिल्कुल ताजा दम है आप। एक मतलब पहुंचा रहा हूं तमाम उलमाए अहले सुन्नत की दुआएं लेते हुए। मुलायजा फरमाए मकसद इश्क़े रिसालत, मकसद इश्क़े रिसालत, मकसद इश्क़े शहनशाह हे रिसालत आप हैं। मकसद इश्क़े शहनशाह हे रिसालत आप हैं। मकसद इश्क़े मकसद इश्क़े शहनशाह हे रिसालत आप हैं। मुर्शिदे पर हक़े मुर्शिदे पर हक इमामे अहले सुन्नत आप हैं। मुर्शिदे पर हक इमामे अहले सुन्नत आप हैं। मुर्शिदे पर हक इमामे अहले सुन्नत आप हैं। के हवाले से मुलायजा फरमाएं देखे नाज फरमाते थे जिन पर सैयदी आले रसूल। झूम करके बोल दीजिए सुभान अल्लाह। मुलायजा फरमाएं नाज फरमाते थे जिन पर सैयदी आले रसूल, नाज फरमाते थे जिन पर सैयदी आले रसूल। मरहबा वो आप हैं। मरहबा वो सैयदों के आला हजरत आप हैं। मरहबा वो सैयदों के आला हजरत आप हैं। आखिरी शेर माशाल्लाह। हजरात अगर आप नहीं बोलिएगा तो चचा रात भर यही करेंगे, अपनी एनर्जी सर्च करेंगे, वो रात भर अपनी एनर्जी नारे के जरिए से सर्च करेंगे, और खुदा ना खास्ता सुबह होने से पहले पहले अगर कोई हादसा हो गया तो इसके जिम्मेदार भी आप ही होइएगा। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि ये हादसा मत होने दीजिए, आपकी भी जिम्मेदारी है। इसलिए ये आखिरी शेर पहुंचा रहा हूं। बोला ऐसा फरमाए जानशीने मुफ्तीए आजम कहे दुनिया जिसे, जानशीने मुफ्तीए आजम कहे दुनिया जिसे, जान
نشینے مفتی اعظم کہے دنیا جسے فخر اظہار فخر اظہار سید تاج شریعت آپ ہیں فخر اظہار سید تاج شریعت آپ ہیں فخر اظہار سید تاج شریعت آپ ہیں مظفر صاحب یہ بتائیے نیتا جی کو مجھ کو ایک بند سنانا ہے سنائیں ارے برداشت کیجئے گا کہ نہیں ارے تو سنا جھوم کر کے ایک بار آپ کا جذبہ آپ نے بہت دکھایا اپنا جذبہ ان کے سامنے میں یہ بھی تو دیکھوں کہ واقعی آپ کا جذبہ ان کے لائق ان کے حوالے سے کیسا ہے ایک بار لہج کر کے بول دیجئے سبحان اللہ کیونکہ مسلسل مصروفیت کی وجہ سے تھوڑی سی آواز لگ رہی ہے لیکن مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ میرا ساتھ دیں گے خاموشی کے ساتھ سننے کی کوشش نہیں کریں گے میں مطلب پہنچا رہا ہوں دیکھیں اس وقت لیکن آپ آہستہ آہستہ پڑھ رہے ہیں ملاحظہ فرمائیں دیکھیں اے میرے پیارے وطن بول دیجئے گا اس وقت ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے ملک کے آئین کی ملک کے سرحد کی ملک کے بھائی چارے کی حفاظت کریں ہے نا اس کے لیے ہمیں اور آپ کو ڈٹ ڈٹ کے رہنا ہے یہ ملک ہمارا ہے سارے لوگوں کا ہے گنگا جنم تہذیب کا جو نمونہ بزرگوں نے ہمیں دیا ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی کا جو نعرہ دیا ہے اس نعرے کے دائرے میں رہ کر کے اس تہذیب کو اس یکجہتی کو بچانا ہے میں مطلب پہنچا رہا ہوں بس کہیں سے مس خاموش رہیے گا اے میرے پیارے وطن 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 تجھ پہ قربان میری جان میرا تن من دھن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اور یہ بن پہنچا رہا ہوں لیکن ایک بار لہک کر کے بول دیجئے سبحان اللہ پڑھ لکھ کر وہ کام کریں گے پڑھ لکھ کر وہ کام کریں گے ہر سو تیرا نام کریں گے پڑھ لکھ کر وہ کام کریں گے ہر سو تیرا نام کریں گے کریں گے تیری آغوش میں ارے جھوم کر کے بولیے سبحان اللہ تیری آغوش میں گزرے غم ہمارا بچپن تیری آغوش میں گزرے کا ہمارا بچپن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اور ایک پیغام آپ سن لیجئے لیکن لہ کر کے ایک بار سبحان اللہ ارے تھوڑی خاموشی کو توڑیے بول دیجئے سبحان اللہ ہندو مسلم سکھ عیسائی ہندو مسلم
عیسائی آپس میں ہے بھائی بھائی آپس میں ہے بھائی بھائی آپس میں ہے بھائی بھائی میرے پیارے وطن میرے میرے پیارے وطن میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن آخری بم پہنچا رہا ہوں ایک بار جھوم کر کے بول دیجئے سبحان اللہ اور لہک کر کے سبحان اللہ دل کو چھونے والے نظارے دل کو چھونے والے نظارے ملتے ہیں آپس میں دو دھارے دل کو چھونے والے نظارے ملتے ہیں آپس میں دو دھارے ملتے ہیں آپس میں دھارے ملتے ہیں آپس میں دو دھارے گود میں کھلتے رہیں گے گود میں کھلتے رہتے گود میں کھلتے ہیں رہتے ہیں تیرے گنگو جمن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن اے میرے پیارے وطن